वीडियो शुरू करने से पहले एक मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ लेते हैं। दुरूद शरीफ पढ़ने से अल्लाह पाक 10 नेकियां अता फरमाते हैं और 10 गुनाह हमारे माफ़ होते हैं और 10 दर्जात अल्लाह पाक बुलंद फरमाते हैं। तो आइए हम वीडियो शुरू करते हैं। स्विट्ज़रलैंड में मुकीम मोहतरम असजद ज़िया साहब अपना पुराना वाक़या सुनाते हुए कहते हैं कि भूखे का एहसास और भूखे की तकलीफ़ को वही समझ सकता है जिसने खुद भूख देखी होती है। पाकिस्तान में उनका ताल्लुक़ पंजाब के ज़िला ननकाना साहब के किसी गांव से था जो कि दरिया के रावी के करीब पुराना पड़ता था। वो बताते हैं कि उनके वालिदैन के पास सिर्फ 2 औलादें, एक मैं और एक मेरी बहन थी। मेरे वालिद साहब छोटे से ज़मींदार थे। मेरे वालिद के चचाज़ाद भाइयों ने किसी एक दरख्त की लड़ाई की वजह से मेरे वालिद को कत्ल कर दिया था। मेरे और मेरी बहन के होश संभालने से पहले मेरे वालिद साहब की मौत हो चुकी थी। वालिद साहब के वफ़ात पा जाने के बाद मेरे ददियाल में मेरी एक फूफो थी। वो ख़ुद माली लिहाज से इतनी मजबूत नहीं थी कि हमारी कोई मदद कर सकती। उनके सिवा और कोई सहारा ही नहीं था। जबकि ननिहाल में मेरे 3 मामू थे, 2 खालें थीं, मगर वो भी माली हालात से इतने मुस्तहकम नहीं थे कि मेरे वालिद साहब के केस की पैरवी कर सकते या हमें कोई इंसाफ दिला सकते, बल्कि वो तो हमारी कफालत तक करने के लिए तैयार नहीं थे। कहते हैं किसी के मर जाने से दुनिया के निज़ाम नहीं रुकते। एक बहुत मशहूर मकूला है कि सांस तो लेना ही पड़ता है, चाहे हवाओं में जहर क्यों ना घोल दिया जाए। अब बिल्कुल इस फ़िक्रे के मिलती जुलती हमारी ज़िंदगी हो गई थी। हमें जीना भी था और ज़िंदगी भी अज़ाब से कम नहीं थी। मेरी वालदा ने मेरे वालिद साहब के हिस्से की ज़मीन ठेके पर दे दी जो दरिया के बिल्कुल किनारे पर थी, और कुछ ही अरसे में दरिया बुर्द हो गई। हमारी रिज़्क़ का जब आखिरी सहारा भी जाता रहा तो मेरी वालदा ने लोगों के घरों में काम करना शुरू कर दिया। मेरे वालिद साहब के चचाज़ाद भाइयों ने सुलह के नाम पर हमें कुछ रकम देने का वादा किया और इस बहाने हमसे कुछ कागजात पर दस्तखत करवाए। दस्तखत करवाने के बाद ना तो उन्होंने हमसे सुलह की, ना ही हमारा कहीं बयान दिलवाया अदालत के सामने, और ना ही हमें कोई रकम दी। बहुत अरसे बाद हम पर यह बात खुली कि वो उन्होंने पटवारी और तहसीलदार वगैरह से मिलकर करवाए थे और जो हमारी ज़मीन थी वो उन्होंने अपने नाम लगवा ली थी। यहाँ तक कि जिस घर में हम रहते थे वो घर भी उन्होंने अपने नाम करवा लिया था। इस बात की खबर हमें तब हुई जब उन लोगों ने हमें घर खाली करने का कहा। हमारे पास और कोई सर छुपाने की कोई जगह नहीं थी और ना उन लोगों से टक्कर लेना हमारे बस की बात थी। फूफो वैसे खातून थी, सपोर्ट कर नहीं सकती थी, और मामू वगैरह इतनी हैसियत नहीं रखते थे कि उन लोगों से टक्कर ले सकें। मजबूरन हमको घर खाली करना पड़ गया। हम अपना सब कुछ वहाँ से लुटाकर अपने आबाई गांव को छोड़कर चिन्योट में आ बसे, मगर यहाँ भी मुकद्दर ने हमारा कुछ ख़ास साथ ना दिया। मेरी वालदा लोगों के घरों में काम करती थी और जिस घर में वो काम करती थी उस घर से चोरी हो गई। उन लोगों ने मेरी वालदा को मशकूक करार दे दिया। अब यहाँ कोई भी नहीं था जो हमारी सफाई देता हो। मेरी वालदा को पुलिस ने पकड़ लिया, हमें जलील और रुसवा किया। हमसे भारी रकम रिश्वत के तौर पर ली गई। इसके बावजूद हमें आज़ादी ना मिली। जब मिन्नत समाजत करके हमने उन लोगों से जान छुड़ा ली तो पुलिस वाले हमें तंग करते हैं। जहाँ कहीं चोरी होती मेरी वालदा को पकड़ लेते और कहते तुम चोरियाँ करती हो और करवाती हो, तुम्हारा अपना गैंग है। जहाँ तक कि मेरी वालदा इतनी तंग हो गई कि उसने मुझे और मेरी बहन को जहर खिलाया और ख़ुद भी जहर खा लिया। कहते हैं जिसे अल्लाह रखे उसे कौन चखे। मेरी वालदा और मेरी बहन का तो जहर खाने से इंतकाल हो गया, लेकिन मुझे कई उल्टियाँ आ गईं। उल्टी आ जाने की वजह से मेरा मैदा साफ़ हो गया और मैं मौत से बच गया। मेरी बहन और वालदा के इंतकाल के बाद मेरी परवरिश मेरी फूफो ने करना शुरू कर दी। उन्होंने मुझे अपने पास रखा। वो अपने बच्चों के साथ साथ मेरी पढ़ाई अफोर्ड नहीं कर सकती थी, इसलिए उन्होंने अपने बच्चों को स्कूल छुड़वा दिया और मुझे पढ़ाती रही।
میں نے کئی بار یہ نوٹ کیا کہ جب میری پھوپھو کے پاس کھانے کو نہیں ہوتا تھا تب بھی وہ خود تو صبر شکر کر لیتی، اپنی اولاد کو بھی فاقہ کروا لیتی، لیکن میرے لیے وہ گاؤں کے کسی نہ کسی گھر سے کھانا مانگ کر لاتی ہیں اور مجھے کھلاتی ہیں۔ میری تعلیم پر وہ مکمل توجہ دیتی، میری ہر قسم کی ضرورت کو وہ خیال کر رکھتی، اور میں قربان جاؤں اپنی پھوپھو کے ان کی اس بات کا بھی بہت بڑا احسان سمجھتا ہوں کہ آج تک انہوں نے میرے دماغ میں کبھی بھی بدلے کی جذبات نہیں ابھرنے دیے، بلکہ مجھے کسی ایسے شخص کے پاس بیٹھنے ہی نہیں دیا جس نے مجھے ورغلایا ہو یا بدلے پر اکسایا ہو یا مجھے طیش دلائی ہو، بلکہ انہوں نے مجھے ہمیشہ سمجھایا اور یہی بتایا کہ مجرموں کو اللہ تعالیٰ سزا دیتا ہے اور انسان کو انصاف کرنے کا کوئی حق نہیں۔ ہمارے پاس قانون موجود ہے، اگر قانون پر بھی ہمیں بھروسہ نہ ہو یا قانون بھی ہمارے ساتھ تعاون نہ کرے تو اللہ تعالیٰ کی ذات اور اللہ تعالیٰ کے ہاں کسی کی کوئی سفارش نہیں چلتی۔ میری پھوپھو کے مجھ پر بہت احسان ہے، اگر ان کو میں اپنی انگلیوں پر گننا چاہوں تو بھی نہیں گن سکتا۔ میں جس مقام پر کھڑا ہوں میں یہ کہتا ہوں کہ میرے اللہ تعالیٰ کی عطا کے بعد یہ سب کچھ میری پھوپھو کی دین ہے۔ میں اپنے بابا کے قاتلوں کو اور اپنی ماں کو اذیت دینے والے لوگوں کو دل سے معاف کر چکا ہوں، لیکن میں اب دوبارہ کبھی ان کی شکل نہیں دیکھ سکتا۔ مجھ میں اتنا حوصلہ نہیں ہے، کیونکہ جب کبھی بچپن میں مایوس ہو جاتا تھا، اپنے والد صاحب کو مس کرتا تھا تو میری پھوپھو مجھے بتایا کرتی کہ بیٹا تمہارے والد کے قاتل یا تمہاری ماں کے قاتل یہ لوگ نہیں ہیں، صرف غربت ہے اور بھوک ہے۔ اگر ہو سکتا تو تم اس وقت کو بدل دینا، تم غربت کو مٹا دینا، تم غربت کو ختم کر دینا، بھوک کو ختم کر دینا۔ میں نے اپنے پھوپھو کی یہ بات پلے سے باندھ لی تھی اور محنت کر کے پڑھتا رہا۔ الحمدللہ میں ایک کیمیکل انجینئر بنا، پھر اسکالرشپ پر یہاں پڑھنے کے لیے آیا اور پھر یہیں سیٹ ہو گیا۔ آج میری پھوپھو گزر چکی ہے، لیکن آج میں جس کی بھلائی کرتا ہوں وہ مجھ سے پوچھتا ہے کہ تمہاری تربیت کسی بہت نیک ماں نے کی ہے تو میں اسے ٹوک کر بتاتا ہوں ماں نے نہیں، ایک نیک پھوپھو نے کی ہے۔ یقین کریں جب میں لوگوں کو بتاتا ہوں کہ میری پھوپھو اتنی اچھی ہے تو لوگوں کو یقین نہیں آتا۔ لوگوں کو اپنی پھوپھو سے اتنی شکایات ہیں کہ وہ سوچ بھی نہیں سکتے کوئی پھوپھو اتنی نیک بھی ہو سکتی ہے۔ آج میری پھوپھو فوت ہو چکی ہیں، میں ہر نماز کے بعد ان کے لیے دعا کرتا ہوں، ان کے نام پر صدقہ خیرات کرتا ہوں۔ ان کی اولاد کو الگ الگ کاروبار بنا کر دیے ہیں، کیونکہ مجھے احساس ہے کہ ان کا حق بھی میری پھوپھو نے مجھے دیا ہے۔ میری خاطر میرے ان پھوپھوزاد بھائی بہنوں نے ان کا وہ احسان نہیں اتار سکتا جو بچپن میں فقط ایک میری وجہ سے بھوکے رہے ہیں، یا کسی ایک ایسی عید کا بھی قرض نہیں اتار سکتا جس عید پر مجھے تو نئے کپڑے ملے ہوں لیکن میرے پھوپھوزاد بھائی بہنوں کو بالکل بھی نئے کپڑے نہ ملے ہوں، بلکہ نئے کپڑے مانگنے پر ان کو پھوپھو نے ڈانٹ دیا یا مار پڑی ہو۔ وہ لوگ بھی مجھ سے فرق نہیں کرتے، مجھے اپنا بھائی مانتے ہیں اور سمجھتے ہیں۔ میرے کئی جاننے والے مجھے کہتے رہتے ہیں کہ میرے ان پھوپھوزاد بھائی بہنوں کو مجھ سے نہیں میری دولت سے پیار ہے، لیکن میں حقیقت اچھی طرح جانتا ہوں کہ میرے ساتھ کون کتنا مخلص ہے۔ میں اب لوگوں کو بھی یہی کہنا چاہتا ہوں کہ اپنے رشتہ داروں کے اچھائیوں اور احسانوں کو کبھی نہ بھلائیں۔ اگر زندگی میں کبھی انہوں نے آپ کے ساتھ کوئی برا بھی کیا ہے تو کسی مجبوری سے کیا ہوگا، یا اگر جان بوجھ کر بھی کیا ہے تو ان کو معاف کر دیں۔ اگر ہو سکے تو ان کو ساتھ لے کر چلیں، ساتھ لے کر نہیں بھی چل سکتے تو ان کو معاف کر کے ان سے کنارہ کشی اختیار کر لیں۔